बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है आप बहुत अच्छे से मुतालिया पाकिस्तान पढ़ रहे होंगे और इससे लुत्फ़ भी उठा रहे होंगे। हम तारीख़ पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ अबवाब को स्टडी कर रहे हैं और इससे पहले हम तहरीक खिलाफत, फिर तहरीक अदम तावन और फिर मिसाक लखनऊ और इस तरह के दीगर मौज़ूआत पर बात कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे नेहरू रिपोर्ट 1928। नेहरू रिपोर्ट 1928 को पेश हुई। ये नेहरू जो है, इनका पूरा नाम मोतीलाल नेहरू था या पंडित मोतीलाल नेहरू था। ये एक ऐसी रिपोर्ट थी जिसने हिंदू और मुसलमानों का जो इत्तेहाद का एक ख्वाब था और कायद अज़म जिसके लिए कोशिश कर रहे थे कि हिंदू और मुसलमान मुत्तहिद होकर आज़ादी की तहरीक चलाएं और अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ादी हासिल करें, इस रिपोर्ट ने उस ख्वाब को चकनाचूर कर दिया। वो आइनी दस्तावेज़ जिसने बरसगीर के मुख्तलिफ़ कौमों की राय बिल्कुल जुदा कर दी और हमेशा के लिए जुदा कर दी, और कोई चांस नहीं रहा कि अब ये फिर से मुत्तहिद हो जाएंगी। तो आइए आज हम इस पे बारे में बात करेंगे और मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद नसीर कियानी और ये है तालीम मंजिल यूट्यूब चैनल। पस मंज़र इसका क्या था, यानी क्यों ये रिपोर्ट पेश की गई। बरतानवी हुकूमत जो है उसने जब साइमन कमीशन भेजा था, हमने पिछले लेसन में ये बात की थी कि बरतानिया ने एक कमीशन यहाँ पर भेजा सर जॉन साइमन की सरबराही में, ताकि हिंदुस्तान में आइनी इस्लाहात के लिए कुछ तजावीज़ और कुछ सिफारिशात बनाई जा सकें, कुछ सिफारिशात पेश की जा सकें। वो जब साइमन कमीशन यहाँ पर आया तो यहाँ के लोगों ने उसका बाइकाट किया। साइमन कमीशन 1927 में आया था और बरतानवी हुकूमत का ये वफद था जिसका मकसद था कि यहाँ पर आइनी इस्लाहात के लिए एक बुनियाद फ्राहम की जाए और एक ऐसी रिपोर्ट तैयार की जाए जिसकी बुनियाद पर हिंदुस्तान में आइनी इस्लाहात नाफिज की जाए। लेकिन इसका बाइकाट किया गया। क्यों बाइकाट किया गया? क्योंकि इसमें जो 7 अरकान थे उनमें से कोई एक भी हिंदुस्तानी नहीं था। यानी वो हिंदुस्तान के मसाइल हल करने आए थे, वो यहाँ के लिए आइनी सिफारिशात मुकर्रर करने के लिए, बनाने के लिए आए थे, लेकिन यहाँ के मकामी जो लोग थे उनमें से किसी को भी इस कमीशन में शामिल नहीं किया। तो ये बात हिंदुस्तानियों को बुरी लगी, तो उन्होंने कहा कि भाई मसला हमारा है, हमारे लिए आप सिफारिशात मुकर्रर कर रहे हैं, हमारे लिए सिफारिशात जो है बनाने के लिए आए हैं, तो इसमें हमारे तो नुमाइंदे शामिल होने चाहिए थे। तो इस पर उन्होंने नाराज़गी का इजहार किया और इसका बाइकाट कर दिया और शदीद एहतजाज हुआ साइमन कमीशन के ख़िलाफ़। गो बैक, गो साइमन, क्विट इंडिया, लीव इंडिया, हिंदुस्तान से चले जाओ, शदीद एहतजाज यहाँ पर हुआ और इसमें सारे मुस्लिम लीग, कांग्रेस और दूसरी तमाम अक़वाम इसमें शामिल थी। लेकिन साइमन कमीशन जो है उसने अपना काम बंद नहीं किया, वो यहाँ से वापस नहीं गए और यहाँ पर जो जो लोग उनको अवेलेबल थे उनसे मिलते गए और उन्होंने यहाँ की मालूमात हासिल की। बहुत सारे लोगों ने इस साइमन कमीशन से तावन किया। मुस्लिम लीग और कांग्रेस बड़ी जमातें थी, लेकिन उनसे अलावा जो है कुछ लोग थे, कुछ ग्रुप थे जिन्होंने इस कमीशन के साथ तावन किया और इस कमीशन ने फिर एक रिपोर्ट तैयार की और ये रिपोर्ट जो है फिर बाद में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 की शक्ल में उसकी ये बुनियाद बनी और फिर वो आइनी एक्ट जो था, जो गवर्नमेंट का जो एक्ट था, वो फिर इसे यहाँ नाफिज कर दिया गया। जब ये साइमन कमीशन का बाइकाट हुआ और एहतजाज हुआ और आपको मालूम है कि यहाँ पर शदीद एहतजाज हुआ और उसमें एक हिंदू लीडर उसमें मारे भी गए थे, तो उस वक्त हिंदुस्तान का जो वज़ीर हिंद था, बरतानवी हुकूमत ने बरतानी हुकूमत जो है उसमें एक वज़ीर होता था जो हिंदुस्तान के मामलात को देखता था, उसे वज़ीर हिंद कहते थे। तो ये इसका नाम लॉर्ड बर्कनहेड था। उसने चैलेंज किया कि भाई अगर हमारे साथ तावन नहीं करते तो फिर अपने ज़रा बना के दिखाओ, ख़ुद ज़रा कोई ऐसा कोई काम करो जिससे हम
हमारे सामने कोई चीज़ रखो। फिर बरतानी वज़ीर हिंद ने हिंदुस्तानियों की सियासी सलाहियत पर सवाल उठाए। उसने चैलेंज किया कि भाई आप साइमन कमीशन के साथ अगर तावन नहीं करते तो अपना फिर कोई बना के दिखाओ, ज़रा अपना ज़रा आइनी कोई ऐसी सिफारिशात बनाओ, फिर हम उनको देखेंगे। कोई ऐसा मुतफिका आइन, कोई ऐसी मुतफिका सिफारिशात कोई हमें बना के दिखाओ, कोई हमारे सामने रखो। ऐसी सिफारिशात होनी चाहिए जिसे तमाम हिंदुस्तानी जो जमातें हैं वो कबूल करें, यानी उसमें मुस्लिम भी कबूल करे उसे, और कांग्रेस भी, और दीगर जो जमातें हैं वो भी उसे कबूल करें। कोई ऐसी कोई सिफारिशात, कोई ऐसे कोई आइडियाज़, कोई ऐसे जो आइनी बुनियाद है वो हमें कोई रिपोर्ट बना कर दो, फिर हम देखते हैं कि आप कैसा। ये वो चैलेंज था। तो ये चैलेंज जो है सबसे पहले कांग्रेस ने कबूल किया, और नेहरू, जो मोतीलाल नेहरू थे, उनकी सरकर्दगी में एक कमेटी बनाई गई, और ये कमेटी जो है उस कांग्रेस की जानिब से इस बरतानवी चैलेंज को कबूल करने के लिए कमेटी बनाई गई थी, और पंडित मोतीलाल नेहरू की सरबराही में एक आइनी कमेटी तश्कील दी गई, और इसने एक रिपोर्ट तैयार की, इसने कुछ सिफारिशात तैयार की ताकि बरतानिया के सामने ये सिफारिशात रखी जा सकें, और इन्हीं सिफारिशात को और इसी रिपोर्ट को हम नेहरू रिपोर्ट कहते हैं। ये नेहरू रिपोर्ट जो है जब आई तो उसमें सिर्फ हिंदू अक्सरियत के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया गया, यानी वो जो मुतफिका जो मुस्लिम लीग और कांग्रेस के दरमियान कुछ बातों पर इत्फाक हुआ था उनको इस रिपोर्ट में मुस्तरद कर दिया गया। यानी उसमें वो जो मखलूत इंतखाबात के बजाय जुदागाना इंतखाबात का जो मुतालबा था मुसलमानों का, वो भी माना गया था, लेकिन इस रिपोर्ट में उसे रद्द कर दिया गया। इसी तरह जो मरकज़ी असम्बली थी उसमें एक तिहाई जो अक्सरियत है वो मुसलमान मांग रहे थे, इसको भी रद्द कर दिया गया, और मुस्लिम जो सूबे हैं उनमें ज़्यादा नशस्तें उसको भी रद्द कर दिया गया। सिंध को बम्बई से अलग करने का जो मुतालबा था उसको भी रद्द कर दिया गया। तो ये जितने नेहरू रिपोर्ट जो है उसमें हिंदुओं के मफादात का ख्याल रखा गया, और मुसलमानों के मफादात का कोई ख्याल नहीं रखा गया। जैसे जुदागाना तर्ज इंतखाब का हक मुसलमानों को मिलना चाहिए था, उसको जो है इस रिपोर्ट में रद्द कर दिया गया कि नहीं, इंतखाबात मखलूत होंगे। फिर ये मुतालबा था मुस्लिम लीग का कि सूबों में आबादी के तनासब से मुनसिफाना नुमाइंदगी मिलनी चाहिए मुसलमानों को, ये बात भी मुस्तरद कर दी गई। तो नेहरू रिपोर्ट जो है वो मुस्लिम लीग ने मुस्तरद कर दी, और कायद अज़म जो मुस्लिम लीग के सरबराह थे उन्होंने अपने तौर पर कुछ तरामीम पेश की। कायद मोहम्मद अली जिन्ना ने मुस्लिम हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फिर एक रिपोर्ट तैयार की, और उसमें नेहरू रिपोर्ट में जो तरामीम हैं वो तजवीज़ की, लेकिन ये जो कायद अज़म की तरामीम थी उनको रद्द कर दिया गया। हिंदू अक्सरियत में थे, वो अपने इस अक्सरियत को उसको बड़ा वज़न देते थे, और वो अक्सरियती जमात थी कांग्रेस, तो वो अपनी हरदर्मी का मुजाहरा करते थे। उनको पता था कि हम अक्सरियत में हैं, अगर मखलूत इंतखाबात हुए तो हम हमेशा जीतेंगे, लेकिन मुस्लिम लीग को ये बात कबूल नहीं थी। कायद अज़म ने एक तारीखी रद्द अमल दिया, हिस्टोरिकल रिएक्शन। उसके जवाब में उन्होंने सिर्फ ज़ुबानी जमा खर्च नहीं किया, सिर्फ तकरीरें नहीं की, बल्कि उन्होंने एक बाकायदा एक रिपोर्ट तैयार की, और उसमें 14 नुकात जो हैं 14 पॉइंट रखे, जिसमें मुसलमानों के भी, ना सिर्फ मुसलमानों के बल्कि दीगर अक़वाम के हकूक़ का भी ख्याल रखा गया, और मुस्लिम तशख़्ख़ुस का दफ़ा। और ये एक मुतवाज़न था जिसमें हिंदुओं के हकूक़ का भी दफ़ा था, हिंदुओं के जो हकूक़ हैं उनका भी ख्याल रखा गया था, दीगर जो अक़वाम हैं सिख और दूसरे जो अक़वाम थी उनके का भी ख्याल रखा गया। और ये 1929 में ये 14 जो नकात हैं उस पर मुश्तमिल एक रिपोर्ट बनाई गई, जिसे हम कायद अज़म के 14 नकात कहते हैं। इस पे हम अगले सबक में इंशाल्लाह बात करेंगे। लेकिन इस नेहरू रिपोर्ट ने बिल्कुल जो जो रास्ते थे वो बिल्कुल अलग कर दिए मुस्लिम लीग के और कांग्रेस के, यानी हिंदू और मुसलमानों के। और इस नेहरू रिपोर्ट की बुनियाद बनी उस हमेशा के उस दूरी की, और कांग्रेस की जो हिंदू बालादस्ती है उसकी पॉलिसी
اس رپورٹ میں بے نقاب ہو گئی کہ وہ کسی بھی طریقے سے مسلمانوں کی بہتری نہیں چاہتے۔ اور یہ جب مسلمانوں کو یہ بات بالکل واضح ہو گئی، ان کے سامنے یہ بات آ گئی کہ ہندو اکثریت جو ہے وہ کسی بھی طرح مسلمانوں کے حقوق کا خیال نہیں رکھے گی، تو اس مایوسی اور سیاسی علیحدگی نے بالآخر ایک الگ وطن جو ہے پاکستان بنانے کے لیے اس تحریک کو زبردست اس کو تقویت دی، اس کو ایک قوت ملی، اور تحریک پاکستان کے لیے جدوجہد مسلمانوں نے تیز کر دی۔ مسلمانوں کو احساس ہو گیا کہ متحدہ ہندوستان میں ان کے حقوق محفوظ نہیں رہیں گے۔ آج برطانیہ کی حکومت ہے، انگریزوں کی حکومت ہے، اس کے زیر اثر اگر ہندو اکثریت ہمارے حقوق نہیں مان رہی اور ہم جو جائز مطالبات کر رہے ہیں انہیں تسلیم نہیں کر رہی، تو کل اگر جب یہ انگریز یہاں سے چلے جائیں گے اور اگر ہندوؤں کی حکومت اس پورے علاقے پر آ گئی، پورے ہندوستان پر آ گئی اور پاکستان نہ بنا، ایک الگ وطن مسلمانوں کے لیے نہ بنا، تو پھر بہت ہی برے حالات ہوں گے۔ لہٰذا مسلمانوں نے پھر ایک الگ وطن کی کوششیں تیز کر دی، کیونکہ ان کو کانگریس کی اور ہندوانہ سوچ کی ان کے سامنے جو ہے وہ ایک تصویر آ گئی، اور بے نقاب ہو گیا وہ سارا جو کانگریس کا دعویٰ تھا کہ ہم تو مسلمانوں کے اور ہندوؤں کے کہ ہم ایک ایسی جماعت ہیں جو دونوں کی نمائندگی کرتے ہیں۔ تو نہرو رپورٹ سے یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ یہ ان کا دعویٰ بالکل غلط تھا اور اس پر یقین نہیں کیا۔ برصغیر کی تاریخ کے اس دلچسپ جائزے میں خوش آمدید۔ آج ہم تاریخ کے ایک ایسے موڑ پر بات کریں گے جس نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ ذرا سوچئے، ایک برطانوی کوشش جس کا بظاہر مقصد ہندوستان کو متحد کرنا تھا، اس نے نادانستہ طور پر ایک ایسی مستقل سیاسی خلیج کو جنم دے دیا جس کے اثرات آج تک محسوس کیے جاتے ہیں۔ تو چلیے اس تاریخی سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ اس گفتگو کو آگے بڑھانے کے لیے ہم ان 5 اہم تاریخی سنگ میل پر تیزی سے نظر ڈالیں گے۔ برطانوی چیلنج، 1928 کی نہرو رپورٹ، مسلم مطالبات کی منسوخی، قائد اعظم کے مشہور 14 نکات، اور آخر میں وہ مقام جہاں سے راہیں ہمیشہ کے لیے جدا ہو گئیں۔ پہلا حصہ، برطانوی چیلنج اور سائمن کمیشن۔ یہاں واقعات ایک ڈومینو ایفیکٹ کی طرح بہت تیزی سے آگے بڑھتے ہیں۔ 1927 میں سائمن کمیشن کی آمد سے جو چنگاری بھڑکی، وہ 1928 کی نہرو رپورٹ اور 1929 میں جنا کے 14 نکات سے ہوتی ہوئی بالآخر 1935 کے گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ پر جا کر رکتی ہے۔ یعنی ہر واقعہ دوسرے واقعے کی بنیاد بن رہا تھا۔ تو سوال یہ ہے کہ آخر اس سیاسی کشیدگی کا آغاز ہوا کہاں سے؟ دراصل جب برطانوی حکومت نے 1927 میں سائمن کمیشن ہندوستان بھیجا، تو اس میں سب سے حیران کن بات یہ تھی کہ کسی ایک بھی ہندوستانی کو اس کا حصہ نہیں بنایا گیا۔ ظاہر ہے یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی۔ مقامی رہنماؤں نے اسے اپنی توہین سمجھا، مل کر شدید احتجاج کیا اور اس کا مکمل بائیکاٹ کیا۔ لیکن برطانوی حکومت نے اس مخالفت کی پرواہ کیے بغیر اپنا کام جاری رکھا، اور اسی کی بنیاد پر 1935 کا ایکٹ پاس ہوا۔ اسی کشمکش کے دوران ایک ایسا لمحہ آتا ہے جس نے تاریخ کا دھارا ہی بدل دیا۔ برطانوی وزیر ہند لارڈ بکن ہیڈ نے ہندوستانی رہنماؤں کو ایک طرح سے تانا دیا یا چیلنج کیا کہ اگر تم اتنے ہی قابل ہو تو کوئی ایسا متفقہ آئین بنا کر دکھا دو جسے ہندوستان کی تمام سیاسی جماعتیں تسلیم کرتی ہوں۔ یہ واقعی ایک بہت بڑا امتحان تھا۔ دوسرا حصہ، نہرو رپورٹ 1928۔ اب ظاہر ہے اس چیلنج کو تو قبول کرنا ہی تھا، تو کانگریس نے پنڈت موتی لال نہرو کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی۔ اس کمیٹی نے جو سفارشات تیار کر کے 1928 میں پیش کی، اسے ہی ہم نہرو رپورٹ کے نام سے جانتے ہیں۔ بظاہر یہ اس برطانوی چیلنج کا ایک متفقہ جواب دینے کی کوشش تھی۔ لیکن ٹھہریے، اصل کہانی تو یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ تاریخی ذرائع کا گہرائی سے مطالعہ کریں تو ایک بہت اہم نقطہ سامنے آتا ہے۔ یہ رپورٹ، جسے پورے ہندوستان کی نمائندگی کرنی تھی، عملی طور پر صرف اور صرف ہندو اکثریت کے مفادات کو تحفظ فراہم کر رہی تھی، اور یوں سب کے لیے قابل قبول ہونے کی بنیادی شرط وہیں دم توڑ گئی۔ تیسرا حصہ، مسلمانوں کے مطالبات کی منسوخی۔ یہاں ان دونوں رویوں کا واضح اور سیدھا ٹکراؤ دیکھا جا سکتا ہے۔ ایک طرف مسلمان اپنے کچھ مخصوص اور بنیادی مطالبات کر رہے تھے، جیسے جداگانہ طرز انتخاب اور صوبوں میں آبادی کے تناسب سے نمائندگی۔ لیکن حیرت انگیز طور پر نہرو رپورٹ نے بیچ کا راستہ نکالنے کے بجائے ان مطالبات کو یکسر مسترد کر دیا۔ اس فیصلے نے اقلیتوں اور اکثریت کے درمیان موجود خلیج کو بالکل بے نقاب کر دیا۔ چوتھا حصہ، چنہا کے 14 نکات۔
اس کے بعد جو ہوا وہ ایک بالکل منطقی سیاسی رد عمل تھا۔ جب حقوق نظر انداز ہوئے تو قائد اعظم نے نہرو رپورٹ میں کچھ ترامیم پیش کی تاکہ مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ ہو سکے، لیکن ہندو اکثریتی جماعتوں نے انہیں ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ اسی مایوسی اور ڈیڈ لاک کے نتیجے میں قائد اعظم نے 1929 میں اپنے مشہور زمانہ 14 نکات پیش کیے جو دراصل مسلم حقوق کے دفاع کا ایک جامع اور مضبوط فریم ورک تھا۔ پانچواں حصہ، ہمیشہ کے لیے جدا ہوتی راہیں۔ یہ کہنا بالکل غلط نہ ہوگا کہ نہرو رپورٹ کے نتائج انتہائی سنگین اور دور رس ثابت ہوئے۔ تاریخی اعتبار سے دیکھیں تو اس واقعے نے ہندو مسلم اتحاد کا تصور ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ کانگریس اور مسلم لیگ کے راستے اس قدر الگ ہو گئے کہ پھر کبھی ایک نہ ہو سکے، اور سب سے اہم بات، اسی سیاسی مایوسی اور عدم اعتماد نے اس تحریک پاکستان کو وہ زبردست رفتار فراہم کی جسے پھر روکا نہ جا سکا۔ اس پورے گفتگو کو سمیٹتے ہوئے ذہن میں ایک نہایت دلچسپ اور گہرا سوال ابھرتا ہے، کیا یہ ممکن ہے کہ لارڈ برکنہیڈ کا وہ چیلنج جو بظاہر ہندوستانیوں کو متحد کرنے کے لیے دیا گیا تھا، در حقیقت وہی وہ نقطہ آغاز ثابت ہوا جس نے برصغیر کی تقسیم اور تحریک پاکستان کی مضبوط بنیاد رکھ دی؟ تاریخ کے یہ غیر متوقع نتائج واقعی ہمیں سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ اس معلوماتی جائزے کا حصہ بننے کے لیے بہت شکریہ۔
یہ تھا آج کا لیسن، جس میں ہم نے نہرو رپورٹ کو مختصراً دیکھا اور اس کے اثرات جو ہوئے ہندوستان کی سیاست پر، اور پاکستان کے لیے یہ ایک بنیاد بن گئی، کیونکہ انہوں نے کانگریس کا اصل چہرہ جو ہے وہ اس رپورٹ میں سامنے آ گیا تھا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ لیسن پسند آ رہے ہوں گے۔ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم آسان کر کے آپ کے سامنے پیش کریں، اور بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ پیچیدہ ہوتی ہیں، مشکل ہوتی ہیں، ان کو ہم سادہ انداز میں آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ اور پھر سوال یہی ہے کہ مطالعہ پاکستان ہم کیوں پڑھیں؟ مطالعہ پاکستان بہت ضروری ہے تاکہ ہمیں اپنی تاریخ کے بارے میں پتہ چل سکے، تاکہ ہم اندازہ ہو سکے یہ پاکستان کتنی مشکلات کے بعد حاصل کیا گیا، اور ہم اس کی قدر کر سکیں، اور ہمارے دل میں یہ پاکستان جو ہے وہ بیٹھ جائے، اس کی محبت، اور ہم کہتے ہیں لو پاکستان اور لیو پاکستان۔ تو پاکستان ہمارا گھر ہے، ایک ایسی چھتری ہے جس کے نیچے ہم امن و سکون سے رہ رہے ہیں۔ مسائل ہیں، لیکن مسائل ہر جگہ ہوتے ہیں، ایک گھر کے اندر بھی مسائل ہوتے ہیں، تو ہمیں ان مسائل کو حل بھی کرنا ہے، اور تبھی ان مسائل کو حل کریں گے جب ہم ان کے بارے میں پوری طرح آگاہ ہوں گے۔ ماضی میں ہم دیکھتے ہیں کہ کتنی مشکلات سے نکل کر یہ ملک بنا ہے، اور آج ہمیں اس کی قدر کرنی ہے، ہمیں اپنی تاریخ کے بارے میں جاننا ہے، کیونکہ جو قومیں تاریخ کو بھول جاتی ہیں، تاریخ انہیں بھول جاتی ہے۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ اگلے سبق تک اللہ حافظ، فی امان اللہ۔